गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। खूबसूरत बात होती है ना ये किसी भी एक जिंदगी के लिए, एक पर्सनैलिटी के लिए, कि पहले अपने बच्चों को पाला, उसके बाद अपने बेटे को पालने के बाद फिर बेटे के बेटों को पाला, और वो भी अमेरिका में और भरपूर इस्लामी तरीके से। हाँ, एक ही एक बेटा, सो उसकी शादी कर ली 17-18 ईयर्स में। तो उतनी जल्दी आपको शादी कर बस उससे ही फेल इन लव, खूबसूरत था, हमने कहा चलो हंस जाए खुद ही, भुगतोगे लेकिन आई विल स्टैंड बाय यू। फिर उसके 2 बेटे हुए, शाहजेब बड़ा, शेरियार दूसरा, और तीसरा लड़की सहर, और सारी इस्लामी तालीम, और ये सब दिन रात का हमने उनको पाला। आई ब्रॉट देम अप। पेरेंट्स तो बिजी रहते थे, और अमेरिका में जिस तरह पेरेंट्स बिजी रहते हैं, हमारी पौध खराब हो रही है वहाँ पे। कई पेरेंट्स ने छोड़ दिया बेटों को, तो तुम खुद जाओ, बस पैसे भेजो, जिसको सुनो पैसे चाहिए पैसे चाहिए। किसी माँ या बाप हैं, काफी माँ बाप भी हैं जिन्होंने सेक्रीफाइस किया, लेकिन ज्यादातर बिल्कुल भी छोड़ दिया बच्चों को। 20-20 साल तक उनका ग्रीन कार्ड नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। खैर हमने अपने बेटे को पहले पढ़ाया, उसके बाद इसके बच्चे पाले, दिन रात एक एक मिनट की हमने उसकी खबर रखी, बच्चों की भी। खाना पकाया, सफाइयाँ की, उनके लिए इंतजार किया, पार्क में ले गए, कुरान शरीफ पढ़ाया, रसूल कुरान पढ़ी, ये सब देखा आपने नमाज में कैसे पढ़ रहे हैं, और A1 उनको नमाज आती है। हम तो हैरान, ये तो अमेरिकन बच्चे ही नहीं लगते, बल्कि यहाँ आके हम देखते हैं कि कईयों को नहीं बच्चों को नहीं सिखाते। हर वहाँ पे जो लोग अमेरिका में होते हैं या मतलब पाकिस्तान से बाहर होते हैं, वो हम इन चीजों का ज्यादा ध्यान रख रहे होते हैं। अच्छा, पता है, मिस कर रहे होते हैं माहौल। और फिर आप देखिए स्कूलों में नेशनल एंथम अमेरिका का चलता है, पाकिस्तानी तो नहीं चलता। So they come with the whole, उनके दिमाग में सारी वो बात होती है, we are Americans या we are English people, तो वो किस तरह तोड़ेंगे आप? Somebody has to be home, somebody, किसी को तो रोल मॉडल बनना पड़ता है ना, उनको बताने के लिए। अब उनके लिए हम पाकिस्तान थे, मैं कहती थी मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है, तू मेरी जान है। So it was so funny, and then I used to फिर उनसे उर्दू में बात करने की कोशिश करनी, तो हमने कहा ना वहाँ अंग्रेजी नहीं चलती, वहाँ किसी को अंग्रेजी नहीं आती। जब वो 3 साल का बड़ा वाला हुआ तो उसने कहा बात तो बताएं, अंग्रेजी किसी को नहीं आती तो आप और बाबा को कैसे आती? तो हमारी हंसी छूट गई। मैंने कहा आती है अंग्रेजी, लेकिन उर्दू सीखो। सो अभी हम चाहते हैं कि हमारी गवर्नमेंट एटलीस्ट कंपल्सरी मदर टंग तो अरबिक होना चाहिए, कुरान की लैंग्वेज अरबिक है। और अरबिक नहीं आती तो हम लोग कुरान शरीफ पढ़ते हैं, आधे से ज्यादा हम लोगों को समझ नहीं है, ना पता है किस वर्स पे क्या कहा गया है, वो कलमा याद है और बस नमाज भी रखा हुआ याद है, समझ में तो नहीं आ रही। हाँ, और मीनिंग से नमाज भी नहीं याद। तो अरबिक लैंग्वेज को स्कूलों में कंपल्सरी कर देने चाहिए। आई रिक्वेस्ट माय गवर्नमेंट टू डू दैट। और कुरान का एक होना चाहिए बी पीरियड that they can learn, क्योंकि घर आके कितने के पेरेंट्स के पास टाइम होता है, और आजकल तो पेरेंट्स दोनों अमेरिका बन गया, माँ बाप दोनों काम कर रहे हैं, तो बच्चे तो बिगड़ जाते हैं। तो हमने यही सोचा हम तो 14 साल काम नहीं करेंगे, ना देखेंगे मीडिया को। आपने 14 साल काम नहीं किया? नहीं, हमने बच्चों के। और इतना पीक पे आपका करियर था जब आप छोड़ के गए? देखिए पीक पे तो करियर होता है, लेकिन द मोस्ट ट्रू एंड लास्टिंग करियर इज एज मदर। मदरहुड बहुत स्ट्रॉन्ग करियर है। अगर हम करियर करते और पीछे बेटा एक मेरा बिगड़ जाता और उसके बच्चे को कोई डायरेक्शन ही ना होती, किस तरफ जाना है किस तरफ नहीं जाना, तो फिर हमने करियर को अचार डालना था। बिल्कुल सही। करियर को क्या करना था हमने? अभी करियर है, अभी अगर हमारे यहाँ नैनीज कहाँ होती हैं, हमारे यहाँ जो ग्रैंड मदर्स होती हैं वो कहाँ इस तरह की। आपने सोचा अपनी नानी कभी देखा है, कभी सोचा होगा कितने कम लोग और कितने कम बच्चे होते हैं जिनकी नानियाँ इतनी खूबसूरत और इतनी वेल ड्रेस्ड, दादियाँ नानियाँ वेल ड्रेस्ड माशाल्लाह। अच्छा, हमने अपने बड़े पोते से कहा, पता है वहाँ का क्या कहते हैं बाबा की माँ को? दादी माँ कहते हैं। आई गॉट इट, डैडीज माँ। मैंने कहा ओ माय गॉड, डैडीज माँ कह के तो तुम मुझे बड़ा यंग फील कराते हो। हम लोग तो गाने बने हुए वहाँ पे, दादी माँ कहते डैडीज माँ। ओके, सो आई मीन आई रियली गेव माई बेस्ट टू माई चिल्ड्रन। और अभी भी अगर जरूरत थी तो अगर होती तो हम देते। मेरे बेटे ने मुझे कहा माँ आपने सब इतना कुछ किया हमारे लिए, अब आप जाएं अपने पैशन को फॉलो करें। उसने कहा तो हम आए, किसी को बता के नहीं आए। उन्होंने कहा वहाँ क्यों जा रही है? जब पता लगा 3 महीने के बाद कि जी बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे हैं, तुम क्यों? मैंने कहा बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे हैं तो दूसरे नहीं है वहाँ पे?
ہم بھی ساتھ پھر یہاں آئے, بجلی کی پرابلم ہر چیز کی, تو ہم ایک گھر میں ٹھہرے ہوئے تھے. ہم نے ان کو کہا ہمیں ایسا کمرہ دو جہاں نہ پنکھا ہو نہ کچھ ہو. بڑا پوش سا گھر تھا جس میں دیواریں اگر بجلی نہ ہو تو بالکل تندور کی طرح. تو انہوں نے کہا وہ کیوں, آپ اس اے سی والے کمرے میں؟ کہا نہیں, ہم نے کہا کم از کم ہم کچھ کر تو نہیں سکتے غریبوں کے لیے, تو کم از کم ہم پسینہ تو بہا سکتے ہیں. ابھی تک اٹس the 21st century اور بجلی نہیں ہے اس ملک میں. اٹس such a pathetic thing to even to think about it کہ بجلی نہیں ہے. آپ بولے نا وہ پنجاب اسمبلی والے, آپ نے کہا سن, ہاں وہ تو بولیں گے, وہ پکار کے بولے عوام تھک چکی ہے. آپ بولیں, آپ کی بہت زبردست فین ہے, وہ تو سارا بیٹھ کے آپ کا پروگرام دیکھتے ہیں. عوام کہتی ہے کہ وہ بیچارے جنریٹر بھی لے آئے ہیں, چھوٹے کسی کے گھر میں, کسی کے گھر میں بڑے, اپنے اپنے حساب سے جو جتنا افورڈ کر سکتا تھا. کیا کریں, لیکن غریب آدمی جنریٹر نہیں لا سکتا یا یو پی ایس نہیں لا سکتا, وہ بیٹھا ہے, وہ کیا کرے, وہ بیٹھا ہے پیٹ میں جنریٹر جو چل رہا ہے. بالکل, وہ تو بیٹھا لے کے بیٹھا ہوا. بالکل. اچھا جی, ہم کالز لینی سٹارٹ کرتے ہیں آپ کے لیے. محفوظہ کی کال ہے کراچی سے آپ کے لیے. السلام علیکم محفوظہ, کیا حال چال ہے؟ وعلیکم السلام, آپ کو بھی بہت سلام اور بندیا جی کو بھی بہت سلام. وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو بتائیں آپ, لگتا ہے کہ یہ وہی بندیا جی ہیں جو آج سے بہت سالوں پہلے تھی, اور ماشاءاللہ بہت ابھی بھی اسی طرح سے ہیں, اور نانی دادی کے بعد بھی اسی طرح ہیں. تو ماشاءاللہ یہ ہوتا ہے انسان کا ول پاور, اور کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ اپنے آپ کو خوش رکھنے سے انسان یہی کچھ ہوتا ہے. بچوں کے ساتھ زیادہ رہے نا تو ان کی ریفلیکشن رہی ہے, کوئی کسی کا نوک ٹھوک نہیں رہا. اکیلے ہم ایک پوری ٹیم کی طرح کام کر سکیں. کوئی ساتھی غلط ہو تو وہ تو توڑ دیتا ہے. بالکل. تو ہم اس لیے سب کو کہتے ہیں کانفیڈنس رکھیں اپنے آپ پہ اور اللہ پہ اعتماد کریں. اصل میں اللہ ہی پالتا ہے سب کو, ہم لوگ تو بس. مجھے بہت اچھا لگا آپ سے بات کر سن کر, کہ سب سے بڑی بات ہے کہ آپ نے جس طرح پالا اور یہ جو دین کے لیے بولا کہا آپ نے, یہ واقعی لوگوں میں اویئرنیس ہونی چاہیے, کہاں بھی رہیں, جہاں کہیں رہیں دنیا میں, لیکن یو ہیو ٹو لرن قرآن مجید. اور آپ کو یہ بھی ہے کہ آپ کا دین کیا ہے. ہم ان کے رنگ میں رنگ نہ, ہم جہاں رہیں گے اس ماحول کو اپنانا تو ہوتا ہے, لیکن اپنا دین, تو اس لیے ہم کہتے ہیں نا, اس لیے ہم کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کو اسکولوں سے عربک لینگویج کمپلسری کرنا چاہیے, جیسے کمپلسری ہے انگلش, میتھس اینڈ سائنس. وہ تو ٹھیک ہے, وہ ایک دنیا داری ہے, لیکن آپ دین کے بارے میں, دین از ویری امپورٹنٹ اور ایزی ہے. یہ ایک ہوا بنا دیا کہ مذہب مشکل ہے. یہ مذہب کا بات تو ہم نے کی, ذمہ داری نبھائی. یہ اور ہم نے کہ ہم کوئی برقع پہنتے ہیں, کوئی اس طرح کی چیز نہیں پہنتے, لیکن ہم نے وہ چیزوں کے اصول پہ ہم چلے. اور ان لوگوں سے بھی ڈریں جو مذہب کو مشکل بنا دیتے ہیں. میں ان کا نام نہیں لے سکتی. تھینک یو ویری مچ. ہنسنے کی کوئی بات نہیں ہے جاوید بھائی, ہے نا. لینگویج عربک کمپلسری ہونی چاہیے. ہم نے تو چلے جانا ہے ایک مڈل ایسٹ کنٹری میں 1 سال کے لیے, پوری زبان A1 سیکھ کر آ جانی ہے. ہم نے تو یہ بہت کمی محسوس کی, یہاں ادھر بھی نہیں آتا بچوں کو, پر ہمارے بچوں کو ادھر تو بالکل ہی امریکنائز اسکولز ہیں. اٹس گڈ ٹو بی لرننگ, گو ٹو امریکہ, آپ جائیں سیکھیں. امریکہ کیا ہے, امریکہ تو ہمارے لوگوں نے امریکہ کو بنایا ہے, سارے امیگرینٹس نے امریکہ کو بنایا. تو آج امریکن تو کام نہیں کرتے جس طرح ہمارے لوگ مزدوری کرتے ہیں, تو وہ ایسی نام ہے امریکہ, بٹ ان کا لیبر تو ہم نے دیا ہوا ہے, امیگرینٹس نے سارا ملک بنایا ہے. تو وہاں پہ بھی یہ لا پاس ہونا چاہیے کہ دے شوڈ بی عربک لینگویج. جو مسلم بچے ہیں وہ عربی پڑھیں, ورنہ وہ نکل کے آتے ہیں ہائی ہوئی کر کے, تو دس ڈزنٹ لک گڈ. اور ایسی گرینڈ ماں بننا ہے تو آپ کو روزانہ ان جیسا ناشتہ ضرور کرنا پڑے گا. ایک ٹھنڈا گلاس دودھ, تھوڑی سی ہلدی, سفیدی, ایک انڈے کی, اور لال مرچیں گھر سے باہر پھینک دیں, اور ورزش ضرور کریں, چاہے 5 منٹ کی واک کریں آپ. کیونکہ کئی خاندانوں میں دیکھیں لال مرچیں جب تک پڑے نا, اور ہم تو بڑا کتراتے ہیں اس چیز سے. اچھا, میں نے کئی فیملیز ایسی بھی دیکھی جہاں لال مرچیں گروسری میں آتی نہیں ہیں. اچھا, وہ کئی آپ نے 1 in lakhs کو دیکھی ہوں گی, بٹ یہ لوگ ساتھ کہتے ہیں جو کھاؤ پیو مرنا تو ایک دن ہے ہی. یہ کیا جواز ہوا, مرنا تھا ہی تو ہیلتھی کیوں نہ مرے آپ, کم از کم اٹھ تو سکیں. ورنہ ہم نے عورتیں دیکھی اٹھتے ہوئے 1 گھنٹہ لگاتی ہیں, ذرا پڑھنا, ذرا لاٹھی کا. آئی مین وائی, یہ سارا بوجھ یہ حرام ہے, کیونکہ آپ اگر بوجھ پیروں پہ ڈالیں گے تو یہ گناہ ہے. اس حوالے سے بھی آپ دیکھیں نا.